पाक फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर ने पाकिस्तान मिनरल फोरम से खिताब में कहा कि पाकिस्तान आलमी मादनी मईशत में एक रहनुमा के तौर पर उभरने के लिए तैयार है। हम बैनुल-अक़वामी इदारों को खुशामदीद कहते हैं कि वो अपनी महारत से पाकिस्तान को रोशनास कराएं, सरमायाकारी के मौके तलाश करें और वसाइल की वसी सलाहियत की तरक्की में हमारे साथ शिराकत दारी करें। पाकिस्तान की मादनी दौलत को अखज़ करने के लिए इंजीनियर, जियोलॉजिस्ट, ऑपरेटर से बहुत माहिर कारकुन दरकार हैं। इसीलिए हम इस शोबे की तरक्की के लिए तलबा को बैरून मुल्क तरबियत के लिए भेज रहे हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि इस वक्त बलूचिस्तान के 27 पाकिस्तानी तलबा ज़ैम्बिया और अर्जेंटीना में मिनरल एक्सप्लोरेशन में तरबियत हासिल कर रहे हैं। हमारा मकसद मादनी शोबे के लिए अफरादी कुव्वत, महारत और इंसानी वसाइल पैदा करना है। इक़्तिसादी सलामती कौमी सलामती के एक अहम जुज़्व के तौर पर भी उभर रही है। पाक फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर ने पाकिस्तान मिनरल फोरम से खिताब में कहा कि पाकिस्तान आलमी मादनी मईशत में एक रहनुमा के तौर पर उभरने के लिए तैयार है। बैनुल-अक़वामी इदारों को खुशामदीद कहते हैं कि वो अपनी महारत से पाकिस्तान को रोशनास कराएं, सरमायाकारी के मौके तलाश करें और वसाइल की वसी सलाहियत की तरक्की में शिराकत दारी करें। पाकिस्तान की मादनियात की दौलत को अखज़ करने के लिए इंजीनियर, जियोलॉजिस्ट, ऑपरेटर्स और बहुत से माहिर कारकुन दरकार हैं। इसीलिए हम इस शोबे की तरक्की के लिए तलबा को बैरून मुल्क तरबियत के लिए भेज रहे हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि बलूचिस्तान के 27 तलबा ज़ैम्बिया और अर्जेंटीना में मिनरल एक्सप्लोरेशन में तरबियत हासिल कर रहे हैं। हमारा मकसद मादनी शोबे के लिए अफरादी कुव्वत, महारत और इंसानी वसाइल पैदा करना है। उन्होंने कहा कि इक़्तिसादी सलामती कौमी सलामती के एक अहम जुज़्व के तौर पर उभर रही है। उन्होंने कहा कि पाक फौज अपने शिराकत दारों और सरमायाकारों के मुफादात और एतमाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक मजबूत सिक्योरिटी फ्रेमवर्क और फ़ाल इक़दामात को यकीनी बनाएगी। पाकिस्तान में अप स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम मादनी सनतों की तरक्की को भी यकीनी बनाया जाएगा। आर्मी चीफ ने यह भी कहा कि बात ये अहम है कि लागत को बेहतर बनाने और मंडियों को मुतनव्वि बनाने के लिए पाकिस्तान में रिफाइनिंग और वैली एडिशन में सरमायाकारी की जाएगी। पाक फौज के सरबराह जनरल आसिम मुनीर ने पाकिस्तान मिनरल फोरम से खिताब में कहा कि पाकिस्तान आलमी मादनी मईशत में एक रहनुमा के तौर पर उभरने के लिए तैयार है। बैनुल-अक़वामी इदारों को खुशामदीद कहते हैं कि वो अपनी महारत से पाकिस्तान को रोशनास कराएं, सरमायाकारी के मौके तलाश करें और वसाइल की वसी सलाहियत की तरक्की में शिराकत दारी करें। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ इफ्तिखार शिराजी हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। बताइएगा इफ्तिखार, आर्मी चीफ ने मजीद क्या कहा? जी बिल्कुल, पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम 2025 से खिताब किया है, वज़ीर आज़म ने पहले किया, उसके बाद आर्मी चीफ ने जनरल आसिम मुनीर ने भी इससे खिताब किया है और इसमें उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा कि हमें इस बात का पुख्ता यकीन कि पाकिस्तान आलमी मादनी मईशत में एक रहनुमा के तौर पर उभरने की भरपूर तैयारी कर चुका है। और उन्होंने कहा है कि बैनुल-अक़वामी इदारों को खुशामदीद हम कहते हैं कि वो पाकिस्तान में आए हैं, वो अपनी महारत से पाकिस्तान को रोशनास कराएं, सरमायाकारी के मौके तलाश करें और वसाइल के वसी सलाहियत की तरक्की में जो उन्होंने कहा कि हमारा शराकत दारी है पाकिस्तान की, उसमें पाकिस्तान अपना भरपूर किरदार अदा करेगा। पाकिस्तान की मादनियात की दौलत को उन्होंने कहा है कि अखज़ करने के लिए, उसको स्टोर करने के लिए जो इंजीनियर और जियोलॉजिस्ट और दीगर जो जितने भी माहिरीन हैं उनकी जो है हमें अशद ज़रूरत है, उनकी महारत, उनकी हमें एक तरह से स्टडीज की ज़रूरत है। और उन्होंने कहा कि इसके लिए इस शोबे की तरक्की के लिए तलबा को भी बैरून मुल्क तरबियत के लिए भेजा जा रहा है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि इस वक्त बलूचिस्तान के 27 पाकिस्तानी जो तलबा हैं उनको अर्जेंटीना और इसी तरह ज़ैम्बिया जैसे ममालिक से मिनरल एक्सप्लोरेशन के मुतालिक तरबियत देने के लिए भेजा गया है। आर्मी चीफ ने यह कहा कि पाकिस्तान का मकासद मादनी शोबे के लिए अफरादी कुव्वत की महारत और इंसानी वसाइल पैदा करना है और इसके लिए कोशिश की जा रही है। इक़्तिसादी सलामती कौमी सलामती के एक अहम जुज़्व के तौर पर उन्होंने कहा है कि अब इसको समझा जाता है कि जो मुल्क इक़्तिसादी तौर पर तरक्की होगा उसकी सलामती भी तभी मुमकिन हो पाएगी। उन्होंने कहा कि पाक फौज अपने शराकत दारों को सरमायाकारों के मफादात और एतमाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक मजबूत सिक्योरिटी फ्रेमवर्क और फ़ाल इक़दामात को यकीनी बनाने के लिए काम कर रही है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अब स्ट्रीम और डाउन स्ट्रीम
معدنی صنعتوں کی ترقی کو بھی یقینی بنانے جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات اہم ہے کہ لاگت کو بہتر بنانے اور منڈیوں کو متنوع بنانے کے لیے پاکستان میں ری فائنانسنگ اور ویلیو ایڈیشن میں سرمایہ کاری کی بھی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان عوام جو ہے، انہوں نے کہا کہ بیرونی جو ایک طرح سے یہ جو وسائل ہیں، ان کے معاشی وسائل ان کو ایکسپلور کرنے کے لیے جو مہارت اور شفاف معاشی پالیسی ہے اس کو ایک طرح سے یقینی بنا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مایوسی اور بے عملی کی کوئی گنجائش باقی نہیں ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ آگے بڑھ کر جو نجائز کریں گے، انہوں نے کہا کہ ہم ان سب تمام چیزوں کو میک شور کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان شراکت داروں اور سرمایہ کاروں کو بھی یقین دلاتا ہے جو کاروبار کو اپنے کاروبار اور معاشی دولت سے استفادہ کرنے کے لیے ان کو جو مہارت ان کی جو ہے اس سے مستفید ہوگا پاکستان، اور اس سے ان کو بھی یقینی طور پہ فائدہ ہوگا۔ اور انہوں نے کہا جو ایسے تمام ماہرین کو جو یہاں سے سرمایہ کاری کرنے ہیں ان کو تمام خوش آمدید کہتے ہیں۔ انہوں نے پاکستان باعتماد ایک خاطر ہے اور اس پہ بھروسہ کیا جا سکتا ہے، اور پاکستان اسی طور پہ جو یہاں پہ سرمایہ کاری کرنے آئے ہیں ان کو یقینی طور پر ان کے سرمایہ کا تحفظ کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ بلوچ قبائلی اماکین کی کاوشوں کو بھی انہوں نے کہا کہ ہم اس کو بھی معترف ہیں، ان کو بھی قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ جنہوں نے کان کنی کے کاموں کو فروغ دینے اور بلوچستان کی ترقی اور میں پیش رفت کے لیے بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مل کر کام کرنے سے پاکستان کا جو معدنی شعبہ ہے اس کے اجتماعی فائدے کے لیے علاقائی ترقی، خوشحالی اور پائیداری کو فروغ دیا جا سکتا ہے۔ تو بڑی تفصیلی انہوں نے خطاب کیا جہاں پہ انویسٹرز کو اس بات کا یقین دلایا ہے کہ وہ اس شعبے میں گویا کہ سرمایہ کاری کریں۔ ساتھ انہوں نے کہا کہ پاکستان معدنی ترقی کے لیے جو ریکوائرڈ ایکسپرٹس ہیں اور افرادی قوت ہے اس کے لیے بھی بھرپور کوشش کر رہا ہے۔ تو ساتھ بلوچستان کے اندر قبائلی عمائدین بالخصوص کان کنی اور دیگر شعبوں میں اپنا جو حصہ ڈال رہے ہیں اس کو بھی انہوں نے بڑے بھرپور انداز میں اپریشیٹ کیا ہے۔ جی اچھا شیرازی صاحب، یہ بھی بتائے گا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے فورم میں یہ بھی کہا کہ وہ بلوچ قبائلی عمائدین کی کاوشوں کے بھی معترف ہیں جنہوں نے کان کنی کے کاموں کو فروغ دینے اور بلوچستان کی ترقی و پیش رفت میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بات بلوچ قبائلی عمائدین کے ساتھ تعلقات کو مثبت اثر دے گی؟ یقیناً، کیونکہ ہمیشہ بلوچ عوام کو یا بلوچستان کے عوام کو یہ گلا رہا ہے کہ ان کو مین اسٹریم نہیں کیا جاتا یا وہ جن کی جانب سے کچھ ایفرٹس ہوتی ہیں ان کو اپریشیٹ نہیں کیا جاتا۔ تو آج مسلح افواج کے سربراہ نے باقاعدہ طور پہ اس فورم پہ کہ جہاں پہ مقامی اور انٹرنیشنل بہت سارے اہم افراد اور کمپنیز موجود تھیں، ان کے سامنے اس بات کا واشگاف انداز میں انہوں نے اظہار بھی کیا ہے اور اس کو اپریشیٹ بھی کیا ہے کہ بلوچستان کے جو قبائلی عمائدین کے جو اپنی مدد آپ کے تحت گویا کہ انہوں نے کان کنی کے شعبے کو ترقی دی ہے اور وہاں کئی لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کیے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ اب مل کر آگے چلنا ہے ہم نے، اور پاکستان کا جو معدنی شعبہ ہے اس کے اجتماعی فائدے کے لیے ہم نے کوشش کرنی جس کی علاقائی ترقی اور خوشحالی اور پائیداری کو فروغ ملے گا۔ تو بالکل ہم کہہ سکتے ہیں کہ مسلح افواج کے سربراہ کی جانب سے باقاعدہ طور پہ اس بات کو اپریشیٹ کیا گیا ہے کہ بلوچی قبائلی عمائدین باقاعدہ طور پہ پاکستان کی ترقی اور بلوچستان کی ترقی میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں اور اس کو پاکستان کے مسلح افواج قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ جی بالکل، مسلح افواج اس بات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ پاک فوج کے سربراہ جنرل عاصم منیر نے پاکستان منرل فورم سے خطاب کیا۔ اس حوالے سے ہمارے ساتھ بات کرے تھے بیورو چیف افتخار شیرازی، شکریہ آپ کا۔